अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप देख रहे हैं PSA डिजिटल और मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद अहमद साजिद। आज आपके साथ इस्तकबाल रमज़ान का प्रोग्राम लेकर हाज़िर खिदमत है। रमज़ानुल मुबारक वो मुकद्दस महीना है जिसका हर मुसलमान को बड़ी शिद्दत के साथ, बेचैनी के साथ इंतज़ार रहता है। ये महीना हमें तकवा, सब्र, हमदर्दी और इसार का दर्स देता है। कुरान पाक में अल्लाह ताला का इरशाद है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, कि ऐ ईमान वालो, तुम पर रोजे फर्ज किए गए हैं ताकि तुम परहेजगार बन सको। आज हमारे साथ मौजूद हैं हमारे इलाका के अजीम कारी कुरान और अजीम मजहबी स्कॉलर हजरत अल्लामा मौलाना साहबजादा मोहम्मद नईम रजा नूरी साहब। आपको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम में आप तशरीफ लाए, आपने वक्त निकाला। किबला हमारे नाजरीन को बताइएगा कि इस्तकबाल रबीउल अव्वल जैसा कि आज का हमारा उन्वान है, तो इस महीने का इंतजार जो है वो उशाकाने मुस्तफ़ा जो है, अल्लाह के बंदे जो हैं, वो बड़ी शिद्दत से करते हैं। इस माह रमजान में कुरान पाक का नुज़ूल भी हुआ और ये महीना सब्र का महीना है। तो इस हवाला से हमें बताइएगा कि रोजा जो है, इसकी माह रमजान जो है, रोजा जो है, इसकी असल रूह क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ालल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सबसे पहले मैं जनाब मोहम्मद अहमद साजिद साहिब, आपका और आपकी टीम PSA डिजिटल का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हमेशा हर मजहबी त्यौहार हो या मजहबी प्रोग्राम हो, रूहानी, समाजी, सियासी, उसमें आप पेश होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, रमज़ान मुबारक की आमद है और अहले इस्लाम, आकार इस्लाम के साथ मोहब्बत करने वाले वो इस माह मुकद्दस का शिद्दत से इंतजार करते हैं और अनकरीब वो घड़ियां आने वाली हैं कि रमज़ान मुबारक का चांद हम में जलवा फगन होगा और हर मुसलमान जो है वो खुशी के साथ अपनी तैयारियों में मसरूफ है। हुफ़ाज़ किराम जो हैं वो कुरान पाक का दौर कर रहे हैं। दीगर अवाम उन्नास जो हैं वो भी अपने आप को तैयार कर रहे हैं कि हमने कुरान पाक को सुनना है। बेशक बेशक। हुफ़ाज़ किराम कुरान सुनाने की तैयारी कर रहे हैं। वजह क्या है कि ये महीना इंतहाई मोहब्बत वाला, इंतहाई खलूस वाला और अल्लाह का कुर्ब हासिल करने का बेहतरीन महीना है। और रमज़ान और कुरान, ये दोनों चीजें लाज़िम व मलज़ूम हैं। आकार इस्लाम फरमाया कि रमज़ानो बल कुरान यशफ़ान, और कमा काल कि रमज़ान और कुरान जो है ये शिफात करेंगे। कुरान और रमज़ान शिफात करेंगे। और रमज़ान के बारे में फरमाया अव्वलुहु रहमतुन, इसका पहला जो अशरा है ये रहमत है। व औसतुहु मग़फ़िरतुन, इसका दरमियानी अशरा जो है वो मग़फ़िरत का है। व आखिरुहु इत्क़ुम मिनन नार, और इसका आखिरी अशरा जो है वो जहन्नुम से खलासी का है। इसको अगर देखा जाए तो तीन किस्म के तबकात पाए जाते हैं। एक वो है जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल का फरमाबरदार, हर वक्त जो है वो इबादत में लगा हुआ है, लेकिन कभी कभार इंसान नस्यान से निकला है, गलती का पुतला भी गलती कर बैठा, फिर तौबा कर लिया, इस्तिग़फ़ार कर लिया। एक वो ग्रोह है जिसने कभी नमाज पढ़ी, कभी ना पढ़ी, अच्छाई की ना की, बुराई की, फिर माफी तलब कर ली। एक ग्रोह वो है जो करीब ही नहीं आता, कभी कभार कभी को वक्त आ गया तो उसने नमाज पढ़ ली या मजबूरी की हालत में को भी। तो रमज़ान मुबारक ऐसा महीना है जो इन तीन ग्रोहों के बारे में जो आकार रहमतुन, इसका पहला अशरा रहमत है। वो किन के लिए? जो इंतहाई मुत्तकी और परहेजगार हैं, अल्लाह और अल्लाह के रसूल के फरमाबरदार हैं, इंतहाई मोहब्बत करने वाले हैं,
जो ही रमजान मुबारक का चांद नजर आता है वो अपने आप को तैयार कर लेते हैं, कुरान को सुनते भी हैं, सुनाते भी हैं, पढ़ते भी हैं, पढ़ाते भी हैं, दुरूद सलाम पढ़ते हैं। इसके साथ साथ जैसे रहा वसूमु नहारा, रात को क्याम करो, दिन को रोजा रखो, वो रोजा भी रखते हैं, क्याम भी करते हैं। जो ही पहला अशरा शुरू होता है उसके लिए रहमत के दरवाजों को खोल दिया जाता है। अब ऐसे लोग जो कभी कभार जिन्होंने को अल्लाह का कुर्ब हासिल किया, कभी दूर हो गए, कभी दुनिया के धंधों में फंस गए, कभी तौबा कर दी, कभी गलती की तरफ मुब्तला हो गए, उनके लिए मग़फ़िरतुन कि जो ही रमज़ान मुबारक का चांद नजर आए तौबा इस्तग़फ़ार करके अल्लाह के हुज़ूर वो झुक जाएं, अल्लाह के फरमान के मुताबिक अमल करना शुरू कर दें, दिन और रात का अल्लाह का रसूल की सलाहें जो हैं उनके मुताबिक गुजारें, तो जो ही दूसरा अशरा जो है वो शुरू होगा, मग़फ़िरतुन, हालांकि वो गुनाहगार त्यागार हैं। सरकार फरमाया कि दरमियाना अशरा जो ही शुरू होगा उनके लिए मग़फ़िरत का परवाना जो है वो दिया जाएगा। वाह वाह वाह, क्या तीसरा ग्रुप जो है वो बिल्कुल ही निकम्मा, अल्लाह यानी पनाह दे, आका इस्लाम के साथ मोहब्बत वाला हो, हुजूर के साथ इश्क हो, अल्लाह का फरमाबरदार बंदा हो, लेकिन वो बंदा हर वक्त ही दुनिया की तरफ रागिब है। कभी कभार नमाज पढ़ी ना पढ़ी, दूर हो गया, लेकिन दुनिया या इस तरफ चलता है मुसलमान, कलमा पढ़ने वाला है, हुजूर का आशिक है, हुजूर के साथ मोहब्बत करने वाला है। अब वो दुनिया की तरफ ज्यादा मुतवज्जो है, गलतकारी में, बेहयाई में, फौशी में, जैसे भी है। लेकिन रमजान मुबारक का जो ही चांद नजर आए वो तौबा ताइब होकर अल्लाह की बारगाह में इल्तिजा करे कि या अल्लाह मैं जैसा भी हूँ गुनहगार हूँ, तेरा बंदा हूँ, और तेरे महबूब के फरमान के मुताबिक रमजान मुबारक जो है वो शहर उम्मती, मेरी उम्मत का महीना है, तो मैं इस महीने में सच्चे दिल से तौबा करता हूँ और आइंदा मैं कोशिश करूंगा कि मैं तेरे फरमान के मुताबिक जिंदगी गुजारूं। अब है वो गुनहगार, सियाकार है, जहन्नम के करीब है, लेकिन जो ही वो यकम रमजान से उसने अपने आप को तैयार कर लिया, इबादत भी की, रियाजत भी की, रोजा भी रखा, अच्छाई भी की, बुराई से दूर रहा, तो हुआ क्या कि जब तीसरा अशरा शुरू होता है वाखिरुहु इत्कुम मिनन नार, हालांकि उस पे जहन्नम जो है वो वाजिब हो चुका होता है कि ये इंतहाई गलत कार है, लेकिन रमजान मुबारक की जब उसने बहारों को लूट लिया, दिन रात उसने एक कर दिया, जैसा भी था हजूर का उम्मती था, तो सरकार नार, जहन्नम का परवाना उसके लिए लिख दिया जा चुका था, लेकिन जहन्नम की खलासी का उसको परवाना दे दिया है। वाह वाह, ये रमजान मुबारक जो है ना, ये हमें इत्तिकाओ परहेजगारी का दर्स देता है। जैसे कुरान फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू, पहली बात कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जितनी भी उम्मतें आई हैं किसी को आमनू के लक़ब से नहीं नवाजा अल्लाह ने। अच्छा, ये उम्मत मुस्तफा का खासा है हजूर के सदके कि अल्लाह ने जब भी कोई खास पैगाम, खास मोहब्बत का इजहार फरमाया तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू के लक़ब से पुकारा, ए ईमान वालो। अब यहाँ देखा जाए कि ईमान वाले कौन है, ला ईमान लिमन ला मोहब्बत अला, वो ईमान वाला ही नहीं जिसको हजूर के साथ मोहब्बत नहीं। गोया के दूसरे अल्फाज में देखा जाए तो अल्लाह फरमाता है ए मेरे मुस्तफा के साथ मोहब्बत करने वालों, ए सरकार के साथ प्यार करने वालों, या अल्लाह हुक्म क्या है, कुतिबा अलैकुमुस सियाम, तुम पर रोजे फर्ज किए गए हैं, रोजे फर्ज कर दिए गए, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जैसे कि तुमसे पहले लोगों पर फर्ज किए गए। यानी अल्लाह ने ढार से बताई है कि ऐसा ना हो कि यानी दूर हो जाए कि शायद फजर से लेकर यानी मगरब तक जो है मैं खाना पीना कैसे छोड़ सकता हूँ, हाजी परेशान ना हो जाए। अल्लाह ने फरमाया कि जो पहली उम्मतें हैं ना उन्होंने भी इस रोज़े को अपनाया है, तो अगर वो यानी वो छोटे हैं, कुन तुम खैर उम्मतिन, तुम तो बेहतरीन हो, तुम बेहतरीन उम्मत हो, जैसे पहले लोगों पे फर्ज किए गए तुम पे भी फर्ज किए गए, ताकि तुम शिद्दत के साथ मोहब्बत के साथ जो है रोज़ों की तरफ राग़िब हो जाओ। अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, शायद कि तुम परहेजगार हो जाओ। लेकिन यहाँ शायद का लफ्ज़ नहीं आएगा, जब कुरान पाक में लाअल्ला आता है तो उसका माना पक्का होता है ताकि तुम परहेजगार बन जाओ, परहेजगार हो जाओ। अब परहेजगार जो है किसे कहते हैं, मैं अक्सर मिसाल भी देता हूँ कि एक बंदा डॉक्टर के पास जाता है, डॉक्टर चेक करता है उसकी शुगर को, तो शुगर जो है वो हाई होती है, वो कहता है भाई चीनी नहीं खानी, पीछे से दूर रहना है, हर वो चीज जिसमें मिठास हो, शुगर हो, उससे बचना है। उससे बचना है।
اب وہ شوگر سے، چینی سے، مٹھاس سے پرہیز کرے گا تو اس کی زندگی جو ہے وہ آسان طریقے سے گزرے گی، اس کو کسی قسم کی تکلیف نہیں ہوگی، وہ بالکل صحیح رہے گا، وہ دردیں نہیں ہوگی، تکالیف نہیں ہوگی، کیونکہ اسے ڈاکٹر کے فرمان کے مطابق اپنے آپ کو ڈھال لیا۔ ایسے ہی اللہ فرماتا ہے لعلکم تتقون، تم پرہیزگار بن جاؤ تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ۔ مطلب کیا کہ روزہ رکھا، اب پرہیز اللہ نے بتایا ہے۔ سب سے پہلے میں کہوں گا کلمہ پڑھ لیا نا، کلمہ گو ہے، اب روزہ رکھ لیا تو صرف روزہ الاکل والشرب والجماع کا نہیں ہے کہ کھانا پینا اور جماع سے رک جانا، یہ اصل روزہ یہی ہے کہ کھانا پینا اور جماع سے رک جانا، لیکن جو حقیقت روزہ تک پہنچنا چاہتا ہے، جو صحیح اللہ کا قرب حاصل کرنا چاہتا ہے، اس کے لیے کیا ہے کہ کھانے پینے سے اگر رکا ہے تو زبان بھی روک لے، زبان کو بھی، جیسے علامہ اقبال آپ مولا روم کو اپنا پیر سمجھتے تھے، تو مولا روم کہتے ہیں کہ آنکھیں بند کر لو، زبان بند کر لو، کان بند کر لو جی، اور ہاتھ بند کر لو، لیکن علامہ اقبال کی جب آری آئی تو کہتے ہیں آنکھیں کھول لو، زبان کھول لو، کان کھول لو، ہاتھوں کو کھول لو۔ کسی نے کہا کہ کمال ہے کہ آپ پیر رومی کہتے ہیں اور بات الٹ کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں بند، آنکھیں بند کرو، تم کہتے ہیں کھول لو۔ علامہ اقبال مسکرا کر کہنے لگے کہ وہ کہتے ہیں کہ آنکھوں کو بند کر لو غیر کی طرف سے، میں کہتا ہوں آنکھوں کو کھول لو قرآن کی تلاوت کے لیے۔ واہ واہ واہ۔ وہ کہتے ہیں زبان کو بند کر لو، اس کے اوپر گالی گلوچ یا گانے وغیرہ نہ ہوں، میں کہتا ہوں زبان کو کھول لو قرآن کی تلاوت کے لیے، درود و سلام کے لیے۔ وہ کہتے ہیں کہ کانوں کو بند کر لو کہ غیر کی آواز جو ہے وہ تیرے کانوں میں نہ جائے، گالی گلوچ کی آواز نہ جائے، برائی کی آواز نہ جائے، میں کہتا ہوں کانوں کو کھول کر رکھو کہ جب بھی سنو تو قرآن کی تلاوت کو سنو۔ کیا بات، کیا بات۔ تو یہ بات یعنی جب اس حد تک ہو گیا کہ زبان کا بھی روزہ ہے، آنکھ کا بھی روزہ ہے، ہاتھ کا بھی روزہ ہے، یہ نہیں کہ روزہ ہے تو تھوڑی سی آخر ہوتی ہے بس اوقات کھانا پینا بند ہو جاتا ہے تو بندہ کوئی بات کرے تو اس کو تھپڑ رسید کر دے، نہیں، زبان کوئی تھوڑی سی بات کرے تو گالیاں نکالنا شروع کر دے، برا بھلا کہنا شروع کر دے، غیبت ہو گئی، چغلی ہو گئی۔ غیبت کے بارے میں یہ نفلی روزہ تھا نا، آپ نے یاد کروا دیا، نفلی روزہ تھا تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے صحابہ سے کہ جو روزہ افطار کرے مجھ سے اجازت لے کر کرے۔ اچھا، آتے گئے ایک صحابی اس نے عرض کی یا رسول اللہ میری بچیوں نے روزہ رکھا ہوا ہے، فرمایا کہ ان سے کہو کہ وہ اپنی یعنی گلے میں انگلی مارے، وامٹنگ کریں۔ جب انگلی ماری ان کو جب الٹی آئی تو اس میں لوتھڑے تھے خون کے، یا رسول اللہ ایسے ہوا، فرمایا کہ انہوں نے روزہ رکھا ہی نہیں تھا، یا رسول اللہ روزہ سارا دن کھایا پیا اور ہر چیز سے رکی رہی، میں کہ وہ اپنے بھائیوں کا گلہ کرتی رہی ہوں، تو گلہ کرنا ہے این یاکل لحم اخیہ میتا، قرآن کہتا ہے، قرآن کہتا ہے کہ این یاکل لحم اخیہ میتا، گلہ کرنا، پیٹ پیچھے برائی کرنا ایسے ہے جیسے اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھا لیا۔ اللہ اکبر، اللہ۔ تو یعنی اس چیز سے رکنا، ہر طرح اگر کوئی تنگ بھی کرتا ہے تو ان کو یار میں روزہ، یہ ہماری تو روٹی ہضم نہیں ہوتی اگر ہم یہ کام نہ کریں، ایک دوسرے کی چغلی نہ کریں، ایک دوسرے کے متعلق ساری سی آئی ڈی اکٹھی کر کے ایک دوسرے تک شیئر نہ کریں۔ بلکہ اس کا تو اس حد تک آ گیا نا کہ اگر بندہ کسی پہ الزام لگا رہا ہے اس میں وہ چیز نہیں ہے تو اس کو کوڈن سزا شریعت دیتی ہے۔ اگر الزام نہیں ہے، بات حقیقت کر رہا ہے کہ وہ ایسی ہے لیکن اس کے پیٹ پیچھے کر رہا ہے تو پیٹ پیچھے برائی کرنا اس کا بھی گناہ ہے۔ اچھا علامہ صاحب یہ بتائیے گا ہمارے ناظرین کو، چونکہ ہمارا پروگرام استقبال ربیع الاول کا ہے، رمضان شریف کا، سوری استقبال رمضان کا ہے، تو یہ ہمیں بتائیے گا کہ ہمارے جو نوجوان نسل ہے جو سوشل میڈیا کی عادی ہے، موبائل ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے، ان کو کھانے پینے کی کوئی پرواہ نہیں، بس پیکج ہونا چاہیے، موبائل اچھا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، تو یہ ہمارے ذرا ناظرین کو بتائیے گا کہ چونکہ ہمارے شیڈول جو ہیں وہ رات سے ہمارے چینج ہو رہے ہیں، دن میں بھی ہماری ساری مصروفیات چینج ہو جائیں گی، تو ہمیں مطلب کیا کیا کام کرنے چاہیے، ہمیں ایک ترتیب ایک بتائیں، ذرا شیڈول بتا دیں کہ ہم کون سے اچھے کام جو ہے نا وہ کریں۔ رمضان مبارک کی جو آمد ہو رہی ہے کام کے حوالے سے، لیکن پہلے آپ نے ربیع الاول شریف کا ذکر کر لیا تھوڑا سا۔ ربیع الاول الحمدللہ ہم پروگرام ربیع الاول کا بھی استقبال کرتے ہیں، ربیع الاول شریف کا استقبال کرتے ہیں، اس کی بھی بہت بڑی شان ہے۔ رمضان المبارک جو ہے اس میں قرآن کا نزول ہوا ہے، تو رمضان کی شان میں اضافہ ہو گیا۔ تو جس مہینے میں صاحب قرآن آیا ہے
उसकी शान में इजाफा क्यों ना हो। क्या बात, इसलिए हम ईद मिलाद नबी का ईद मिलाद जिक्र करते हैं। तो बात हो रही थी कि हमारा शेड्यूल जो है वो चेंज हो रहा है, तो नौजवान नस्ल जो है वो हर वक्त कुरान यानी ये मोबाइल पे लगी हुई है। पहली बात ये है कि जब फजर का वक्त होता है ना, तो हमारे नौजवान आंखें मलते हैं और पहले ही वो मोबाइल को देखते हैं कि किस किस दोस्त का मैसेज आया है, और हमने रिप्लाई करना है। ठीक है यार, देखे दुनियादार एक दोस्त है तेरा, चंद दिनों का दोस्त है, उसका मैसेज आए तू फौरी रिप्लाई करे, लेकिन कुरान अल्लाह का मैसेज है। क्या बात है, क्या हम उसकी रिप्लाई नहीं कर सकते? मौलाना शेर खुदा ये कहते हैं ना कि जब मेरा दिल चाहता है कि मैं अल्लाह से बातें करूं तो मैं नमाज पढ़ता हूं, जब मेरा दिल चाहता है खुदा मेरे साथ बातें करे तो मैं कुरान पढ़ता हूं। क्या कहने। तो नौजवान नस्ल के लिए सबसे पहली बात, रोजा रखें, रोजा रखने के साथ साथ कुरान की तिलावत वो करें। पहली बात, जब तिलावत करेंगे और कोशिश करें कि यानी किसी आलिम बामल जो है उसके पास अगर टाइम मिल जाए तो तर्जुमा उनसे सीखे। आजकल हमारे मीडिया में होता है जी बस तर्जुमा वाला कुरान पढ़ ले लें सब कुछ होगा, नहीं, वो यानी युदिल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा, कुरान कहता है इसको पढ़ पढ़ के अक्सर जो गुमराह हो गए और इसको पढ़ पढ़ के वो हिदायत याफ्ता हो गए। तो हिदायत याफ्ता मुत्तकी परहेजगार होते हैं जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के साथ मोहब्बत करते हैं। तो बाहर क्या कुरान की तिलावत हो, इसके साथ दुरूद व सलाम हो, अफजल जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह, इस्तिग़फ़ार हो। ठीक है, सारा दिन जो है ना अपनी जबान जो है ना वो इसके साथ कर रहे हैं। दुकानदार है, दुकान करे जरूर, लेकिन कसमें ना उठाए, कसम उठाकर हाँ झूठ से परहेज करे। फिर ऐसे भी दुकानदार हैं कि वो जब ज़ोहर या असर का वक्त होता है मगर यार नमाज मैंने पढ़नी है, लेकिन उस तरफ दौड़ेंगे, लेकिन पीछे जो डंडी मार कर आ रहा है कसम उठाकर कि मैंने इतने में ये सामान लिया है और उसको डबल कीमत में अगर बेच रहा है, तो यार मैं तो कहता हूँ ये उसके लिए बहुत बड़ा यानी वो जुल्म है, वो जुल्म कर रहा है। अच्छा, इस दफा माजरत हमारी जो मोहतरमा सीएम साहब हैं उन्होंने पुलिस डिपार्टमेंट को ये हदायत दी है कि जो बंदा जखीरा अंदोजी करे या रेट ज्यादा लगाए, महंगाई खुद साख्ता महंगाई पैदा करे, उनके खिलाफ फौरी एक्शन लिया जाए, उनको अरेस्ट किया जाए, FIR दी जाए। बहुत अच्छा इकदाम है। हाँ जी, और ये होना चाहिए। हाँ, आजकल जब मुख्तलिफ दुकानों पे जाते हैं ना, एक जगह पे और रेट चल रहा है, दूसरी जगह पे और रेट चल रहा है, तीसरी जगह पे और रेट चल रहा है। नहीं, जो लिस्ट प्रोवाइड की जाए उसके मुताबिक जो रेट है बाकायदा मजिस्ट्रेट हजरात या दीगर जितने भी जो भी फोर्सेज हैं, सीएम साहबा का बहुत एहसन कदर है। दीगर मुबालिक में अगर देखा जाए ना, मैं अल्हम्दुलिल्लाह मैं जब उमरा पे गया ना तो वहाँ एक इंडियन मुसलमान था, मैंने उससे पूछा अभी कैसे हालात है, उसने कहा कि एक तो हमें यानी उमरा के लिए 33% रियायत देते हैं, इंडियन हुकूमत है, गैर मुस्लिम हुकूमत है, और रमजान मुबारक जब आता है तो जो हमारा जितना भी सर्फ का सामान होता है जो इस्तेमाल के लिए आता है उसमें वो कम से कम 30% जो है वो हमें रियायत देते हैं। वो पूछ रहे हैं ये मुस्लिम ये इतनी रियायत है क्यों, गवर्नमेंट सब्सिडी दे या जैसे भी है। तो अगर गैर मुस्लिम मुल्क में ऐसे है तो हमारे मुसलमान जो हैं उन मुबारक में तो और भी यानी बेहतर होना चाहिए। लेकिन ये बहुत बड़ा अहसन कदर है और ये सिर्फ जबानी कलामी ना रहे बल्कि प्रैक्टिकली अगर किया जाएगा तो इंशाल्लाह वो वक्त दूर नहीं है कि हर तरफ जो है नहीं बकायदा। मैं अपने नाज़रीन को जरा जो है वो वादे करना चाहता हूँ कि हमारी जो मोहतरमा सीएम साहब हैं उनकी डायरेक्शन पर हमारे डिप्टी कमिश्नर जनाब अहमद उस्मान साहब और DPO उकाड़ा राशिद हदैस साहब, उन्होंने बकायदा अपने अपने महकमा जात को ये हदायत दे दी हैं कि वो गाड़ियों में लाउड स्पीकर्स पर ऐलानात कर रहे हैं कि जो बंदा जखीरा अंदोजी करेगा, खुद साख्ता महंगाई पैदा करेगा और लोगों को लूटने की कोशिश करेगा, बाजार में हमारी माएँ बहनें बेटियां जो है वो खरीदारी के लिए जाते हैं, जो दुकानदार हरासगी पैदा करने की कोशिश करेगा, कोई शैतान के चेले जो हैं वो कुछ अगर कोई फिर रहे हो तो वो अगर कोई ऐसी वैसी हरकत करेंगे तो उनको जो है वो फौरी तौर पर जो है वो जीरो टॉलरेंस पॉलिसी के तहत जो है उनके खिलाफ FIR जो है वो दर्ज की जाएंगी। तो ये हमारे दुकानदार हजरात भी और हमारे कस्टमर कंज्यूमर प्रोटेक्शन काउंसिल बन चुकी है हमारे डिस्ट्रिक्ट में, बल्कि हमारे पाकपतन में तो हमारे सेक्रेटरी जनरल हकीम लुत्फुल्लाह साहब जो है वो बड़ा जबरदस्त वर्क कर रहे हैं। वो कहते हैं कि हर दुकानदार से जो है वो अपने जो चीज आप लें उसकी रसीद हासिल करें। तो इन चीजों का आपने ख्याल करना है। तो हजरत साहब हमें बता रहे थे कि हमारा शेड्यूल जो है वो क्या होना चाहिए, तो जी कंटिन्यू करें जी आप। जी, तो मैं बात कर रहा था कुरान की तिलावत जरूर करें,
بلکہ اگر زبانی کلامی نہیں، اگر قرآن کو دیکھ کر پڑھیں گے تو دیکھنے کا بھی ثواب ہے، پڑھنے کا بھی ثواب ہے، ٹھیک ہے۔ یہ لازمی نہیں ہے کہ پہلے دن تو ایک سپارہ پڑھ لیں، دوسرے دن آپ آدھے سپارے پہ آ جائیں، پھر ایک لائن پہ آ جائیں، نہیں، یعنی وہ عمل جو ہمیشہ رہے اس کا زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ ایک سطر پڑھ لیں لیکن اس کو باقاعدہ پڑھیں، ایک۔ دوسرا یہ ہے کہ اس کے بعد میں پہلے بتا رہا ہوں کہ قرآن یعنی پاک کی تلاوت کے بعد درود السلام، اس کا یعنی آقا علیہ السلام پہ درود اس کا یعنی باقاعدہ اہتمام کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ استغفار، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ، کوئی بھی تصویر ہے۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا سرکار سے فرمان کے مطابق جو 100 مرتبہ استغفار کرتا ہے اس کے رزق میں اضافہ ہو جاتا ہے، رزق میں اضافے کے لیے یہ انکام بھی ہو جائے گا، اور پھر رمضان مبارک میں ہر عمل کا 70 گنا زیادہ جو ہے اس کا ثواب ملتا ہے۔ کیا بات، فرض ہے تو 70 فرض کے برابر، نوافل ہے تو فرض کے برابر اس کو ثواب ملے گا، یہ ساری۔ اس کے بعد باقاعدہ یعنی جماعت کا اہتمام، نماز بعد حی علی الصلاح حی علی الفلاح، کاروبار کو چھوڑو اور با جماعت نماز جو ہے نا اس کا اہتمام ہوتا ہے، کیونکہ شیطان ان کو قید کر لیا جاتا ہے، لیکن شیطان کے چیلے تو ہیں نا کچھ، لیکن باقاعدہ جماعت کا اہتمام ہو جماعت کے ساتھ، اور کوشش کی جائے کہ تکبیر اولیٰ جو ہے نا اس کے ساتھ شامل ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر عصر کے بعد سحری کا انتظام ہوتا ہے یا افطاری کا انتظام ہوتا ہے، تو افطاری کے لیے وہ بھی تھوڑا سا یعنی خیال رکھنا چاہیے۔ بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے یہ پکوڑے وغیرہ سب کچھ ہونا چاہیے، لیکن حد اعتدال میں رہ کر۔ آپ کی کل کی افطاری میرے طرف، جی افطاری کا آپ نے ذکر کر دیا، کل آپ روزہ میری طرف افطار کر، جی مہربانی۔ تو یعنی حد اعتدال میں رہ کر، ایسا نہ ہو کہ یعنی ایک دفعہ تو کھا لیا جائے پھر وہ بعد میں پریشانی کا موجب بنے، یا تراویح ہی نہ پڑھی جائے، تو یعنی پہلے کوشش کی جائے کہ پہلے افطاری کر لی جائے، افطاری کرنے کے بعد یعنی تھوڑا بہت کھا لیا جاتا ہے نا، اس کے بعد جب باجماعت نماز پڑھی جائے، اس کے بعد جو ہے وہ کھانا وغیرہ کا انتظام ہو، یا اگر یعنی الگ کر رہے ہیں تو افطاری مکمل کر لے۔ اس کی بھی ایک حدیث پاک ہے کہ اگر بھوک لگی ہوئی ہے نا تو سرکار نے فرمایا کہ پہلے کھانا کھا لیا جائے، نماز بعد میں پڑھی جائے، نماز بعد میں پڑھی جائے۔ کیوں؟ تو بھوک نماز میں ہی وہ خیال آئے گا کہ یار مجھے بھوک لگی، وہ مکمل جو ہے نا وہ ہم آنگی نہیں ہوگی اور بڑا یعنی سرور نہیں ہوتا، یہ دونوں طرف پھر لگا رہتا ہے۔ نماز یعنی اس کا بعد جماعت اہتمام کریں، ٹھیک ہے، لیکن اگر جماعت کے ساتھ جا رہے ہیں تو یعنی پہلے یعنی افطاری کریں، تھوڑی افطاری کر کے نماز پڑھیں، نماز پڑھنے کے بعد پھر جو ہے کھانے کا انتظام کریں۔ اس کے بعد باقاعدہ عشاء میں یعنی قرآن پاک سننے کے لیے اس کی تیاری کریں، تیاری کے لیے کوشش کریں کہ اللہ کے ساتھ ہم کلام بھی ہونا ہے، اللہ کے کلام کو سننا بھی ہے، یعنی صاف ستھرے کپڑے ہوں، خوشبو لگی ہو، اس حد تک یہ پیاز وغیرہ کھانا یا سکھانے اس لیے بنا پڑا ہے مسجد کے نزدیک نہ جائے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے اسمیل اگر محسوس کرے گا، بدبو سے تو وہ گھن ہوگی، تو وہ یعنی نہیں، خوشبو لگی ہو، صاف ستھرا یعنی انتظام کر کے اس کے بعد باقاعدہ جو ہے وہ قرآن کی تلاوت سنی جائے اور سنائی جائے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اس کے بعد یعنی پچھلی رات کا وقت اگر ہے تو 1 گھنٹہ اگر پہلے یا آدھا گھنٹہ پہلے بندہ اٹھتا ہے تو تہجد کی نماز جو ہے اس کو اہتمام ہے۔ کیا بات ہے، کیوں؟ باقی 5 نمازیں فرض ہیں، ٹھیک ہے، اللہ کا یعنی فرض ہے، لیکن تہجد کی ایسی نماز ہے کہ اللہ پڑھنے والے کو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں۔ تو اللہ کی جب نظر شفقت اس بندے پہ پڑے گی تو میرے خیال میں دنیا اور آخرت سمجھ جائے گی۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ رمضان جو ہے، رمضان اور روزہ جو ہے، یہ ہمارے معاشرے پر اس کے کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں؟ رمضان مبارک جو ہے نا یہ بہار کا مہینہ ہے، ہر بندہ جو ہے وہ چاہے تھوڑا سا اگر دور بھی ہے نا تو پھر بھی وہ رمضان مبارک کا یعنی کوشش کرتا ہے کہ میں احترام کروں۔ مجھے یاد ہے کہ آپ ایک مضمون لکھا کرتے تھے رمضان شریف میں، نیکیوں کا موسم بہار۔ نیکیوں کا موسم بہار، بالکل جی۔ تو نیکیاں ہی نیکیاں ہیں۔ اس ساتھ فرمایا کہ روزہ دار سوتا ہے نا تو اس کا سونا بھی نیکی میں شامل ہوتا ہے، اس کے لیے جانور بھی دعائیں کرتے ہیں، سمندر کی مچھلیاں وہ بھی دعائیں کرتی ہیں۔ تو یہ سارا اہتمام جو ہے نا کب ہوتا ہے؟ جب ہم خلوص نیت کے ساتھ جو ہے نا روزہ رکھیں، جیسے آقا علیہ السلام نے ہمیں حکم دیا ہے اس کے مطابق روزہ رکھیں۔ پھر رات کو یعنی سحری کے وقت میں بات کر رہا تھا کہ باقاعدہ یعنی پہلے تہجد پڑھا جائے، تہجد پڑھنے کے بعد سحری کی جائے، سحری کرنے کے ساتھ اس لیے حضور نے فرمایا کہ فساحروا فإن السحور برکۃ، سحری کرو کیونکہ سحری میں برکت ہے۔ وجہ کیا
وجہ کیا کہ ایسا نہ ہو سکتا ہے کہ میرا مسلمان میرا امتی جو ہے وہ بھوکا رہ جائے، تو کہ یار روزہ تو ہو جائے گا، چلو میں بعد میں یعنی بس عشاء کے وقت کھا لیا ہے تو سحری کو کھانے کی ضرورت نہیں ہے، تو ایسا نہ ہو کہ بھوکا رہ جائے اور اس کو کوئی تکلیف محسوس ہو۔ حضور تو اتنی بھی برداشت نہیں کرتے، فرماتے ہیں کہ میرا امتی اس کو اگر چونٹی کاٹ لیتی ہے نا تو میں اس کو تکلیف ہوتی ہے۔ فساحروا فإن السحور برکت، سحری کرو کیونکہ سحری میں برکت ہے، کہ آخر وقت تک سحری جو ہے اس کا اہتمام کیا جائے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ بسا اوقات ہوتا ہے کہ بندہ پانی بہت زیادہ پی لیتا ہے، بہت زیادہ پینے سے یہ نہیں ہے کہ پیاس نہیں لگے گی، وہ بار بار بندے کو رفع حاجت بھی ہوتی ہے، سارے معاملات یعنی مناسب حد اعتدال میں رہ کر پہلے یعنی حد اعتدال میں رہ کر یہ سارا کام کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ فجر کی نماز پڑھیں، اس کے بعد قرآن پاک کی تلاوت کریں، بعد تھوڑا سا آرام بھی کر لیں۔ تو اس طریقے سے رمضان مبارک کو اگر ہم گزاریں گے تو پھر رمضان مبارک کی صحیح برکات جو ہے نا وہ ہمارے نصیب میں ہوں گی۔ اور قرآن اور رمضان یا لازم و ملزوم ہے، جیسے آپ فرما رہے تھے، قرآن بھی شفاعت کرے گا، رمضان بھی شفاعت کرے گا۔ قرآن کے بارے میں آیا جو پڑھنے والا ہے حافظ قرآن کے لیے بخصوص اللہ فرمائے گا کہ جنت اس کے قریب آ جائے گی، اور فرمائے گا کہ حافظ تو قرآن جنت کی سیڑھیاں چڑھتا جا اور قرآن پڑھتا جا۔ وہ جب ایک دو سیڑھیاں چڑھے گا نا تو وہ اس کو بڑا مزہ آئے گا، وہ تیزی سے نہیں برتیل قرآن کا پیرا، قرآن کو خوبصورت انداز میں پڑھو۔ اور میں حفاظ کرام سے بھی یہی درخواست کروں گا کہ جو صرف یا رب اور طالب کی اکثر مساجد میں سمجھ آتی ہے، پورا قرآن کی سمجھ نہیں آتی، تو مزہ نہیں آتا، تو اچھے طریقے سے آسان انداز میں ٹھہر کر خوبصورت انداز میں قرآن ترتیلا کا مثال بنے تو جنت اس کے پاس آ جائے گی۔ حتیٰ کہ حکم ہوتا ہے کہ وہ قرآن جو ہے نا وہ ساتھ ہوگا۔ اللہ فرمائے کہ قرآن پڑھ یعنی اس کو سنتا جا، جسے پڑھا ہے اور یعنی چلتے جا، حتیٰ کہ اس حد تک وہ پہنچے گا جب والناس آئے گی نا تو وہ قرآن بڑا تھوڑا سا پریشان ہو جائے گا، اس کی کوئی ٹھکانا ہی نہیں ہے۔ اللہ فرمائے گا کیا بات ہے جانتا جس نے میرے ساتھ محبت کی، مجھے یاد کیا، پیار کیا، اور اس کو میں کہ جہاں سے تو نے شروع کیا تھا جہاں سے والناس ہوئی، یہ ساری پہلیاں ساری بہل سارے محلات یہ قرآن شفاعت کرے گا اس کی۔ ادھر فرمایا رمضان جو ہے یہ بھی شفاعت کرے گا، اور روزہ جو ہے جو فرمایا کہ الصوم لی وانا اجزی، روزہ میرے لیے ہے اور اس کا بدلہ میں دوں گا۔ ایک ہے کہ اس کا بدلہ ہی میں ہوں۔ اور باب الریان جو ہے جنت کا بہت بڑا دروازہ ہے، وہ روزہ دار کے لیے کھول دیا جائے۔ دروازے جنت کے کھول دیے گئے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے گئے۔ بڑی اللہ تعالیٰ نے بڑے پیکج اناؤنس کر دیے ہیں۔ اب یہ ہمارا کام ہے کہ ہم کہاں تک اس کو حاصل کرنے میں کامیاب رہتے ہیں۔ تو ناظرین، حضرت علامہ مولانا نعیم رضا نوری صاحب جو ہے وہ ہمارے ساتھ شریک گفتگو ہیں آج کے ہمارے پروگرام میں۔ تو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ ہماری ڈسٹرکٹ گورنمنٹ نے ہمارے ڈپٹی کمشنر احمد عثمان صاحب کی لیڈرشپ میں ہماری جو ڈسٹرکٹ کی 3 تحصیلیں ہیں، ڈسٹرکٹ کوکاڑا، رنالہ پور اور دیپال پور میں رمضان دسترخوان کا انعقاد جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ تو ہماری تحصیل دیپال پور کا علاقہ حویلی لکھا میں بھی ہمارے ٹی ایچ کیو ہاسپٹل میں ڈی سی صاحب کے حکم سے وہ کھانے پینے کے لیے جو ہے وہ دسترخوان کا انتظام جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ سحری افطاری کے شاندار انتظامات ہوں گے۔ تو ہمارے بہت ہی پیارے بھائی محترم دیوان شاہ زیب احمد صاحب وہ خادم حویلی لکھا ہاسپٹل میں موجود ہیں اور وہ انتظامات کروا رہے ہیں۔ تو جس معاملے میں دیوان صاحب کی شمولیت ہو جاتی ہے اللہ تعالیٰ اس میں برکتیں ڈال دیتا ہے۔ تو اس میں ہم دعا گو بھی ہیں کہ اللہ تعالیٰ دیوان صاحب کے والدین کو بھی غریق رحمت کرے، اور جس طرح سے وہ عوامی خدمات میں پیش رہتے ہیں تو اس بار رمضان میں بھی وہ اپنی نیکیاں جو ہیں وہ سمیٹنے کے لیے یہ کوشش کر رہے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ آف پنجاب جو ہے وہ بھی زیرو ٹالرنس پالیسی پر ہے۔ انہوں نے بھی اعلان کیا ہوا ہے کہ کوئی بندہ جو ہے وہ کسی کے ساتھ ظلم زیادتی جو ہے وہ برداشت نہیں کی جائے گی۔ مہنگائی جو ہے وہ ہمارے دکاندار حضرات اکثر جو ہیں وہ کہتے ہیں جی کہ ہمارا یہ میلہ ہے، ہمارا یہ سیزن ہے، تو اس میں وہ معافی نہیں دیتے ہیں۔ تو اس سے ہمیں بچنا چاہیے۔ ہماری عبادات جو ہیں وہ ایک طرف رہ جاتی ہیں، جب ہم لوٹ مار کا بازار گرم کرتے ہیں تو پھر جو ہے ہمارے جو روزے کا جو ثواب ہے وہ بھی اللہ تو کہہ دیتا ہے کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کی جزا دوں گا۔ تو بات بھی صحیح ہے کہ جزا بھی اللہ تعالیٰ نے دینی ہے، لیکن ہمیں کچھ نہ کچھ جو ہے وہ خود بھی خیال کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ تحریک منہاج القرآن حویلی رکھا کے زیر اہتمام جو ہے وہ 5 روزہ دروس عرفان القرآن جو ہے وہ ہمیشہ کی طرح کل سے آمنہ شادی ہال میں
उसका प्रोग्राम जो पहला प्रोग्राम वो मुनक्कद हो रहा है। अलहाज रियाज अहमद सदीदी साहब और उनकी टीम जो है वो मसरूफ़ अमल है। तो नमाज फजर के फौरी बाद जो है वो कोई 1.5 घंटे का ये प्रोग्राम होगा। उसमें हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद अदरीस साहब जो है वो अपना पहला खिताब जो है वो फरमाएंगे। तो ख़वातीनों हजरात के लिए अलहदा उन्होंने शानदार इंतजाम किए हुए हैं और इनामात का सिलसिला जो है वो भी चलेगा। तो आपको उस प्रोग्राम में भी शिरकत की दावत है। आप लोगों ने सुबह फजर की नमाज पढ़ के आमना शादी हाल कैनाल रोड पर नहर के किनारे जो है वो पहुंचना है, अपने बच्चों के हमरा, अपनी फैमिलीज के हमरा, और दुरूस इरफानुल कुरान के जो खूबसूरत उनके मौज़ूआत हैं उसमें आपने ज़रूर शिरकत करनी है। तो आज का हमारा प्रोग्राम जो है उसमें आज के दिन जो है हमें ये अहद करना चाहिए कि इस्तकबाल रमज़ान का ये तकाजा है कि हम झूठ से परहेज करें। हम झूठ बोलना बंद कर देंगे, सारे मामला जो है वो हमारे क्लियर हो जाएंगे। इसके साथ साथ नमाज कायम करें, गरीबों का ख्याल रखें, अपने इखलाक को बेहतर बनाएं। और ये चुगली, गीबत, ये जेलसी, इसको खुदा का वास्ता है, इसको आप जो है इसकी हम परवरिश करते हैं। हम नमाजें भी पढ़ते हैं, कुरान भी पढ़ते हैं, हज भी करते हैं, उम्रे भी करते हैं, लेकिन दिल से जो है वो हमारा कुफर जो है वो नहीं जाता। तो इस पर आप तवज्जो कीजिएगा। बात सख्त कह गया हूं लेकिन हकीकत पर मबनी बात है। इसको भी जरा सोचिएगा कि हम किस जगह पे खड़े हैं और हमारा स्टेटस क्या है। अगर आपके कोई दोस्त अहबाब जो है वो आपसे नाराज हैं, आपकी फैमिलीज आपसे नाराज हैं, आपके अजीज व अकारब आपसे नाराज हैं, तो आप घर जाकर उनसे माफी मांग लें, उनके साथ सुलह कर लें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी ये इरशाद है कि अगर आपकी इज्जत में कोई कमी आ जाए तो मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े क़यामत जो है तुम्हारा शिमला जो है वो ऊंचा करूंगा। तो इन चीज़ों का आपने ख्याल रखना है। तो गरीबों मस्कीनों का भी हमें ख्याल रखना चाहिए, और जो मुस्तहकीन हैं, जो मुस्तहकीन ज़कात हैं, उनको हमने देखकर अपने हाथों से उनको जाकर अकोमोडेट करना है। ये नहीं कि जो गलियों बाजारों में मांगने वाले हैं। अभी मैं एक वीडियो देख रहा था नईम साहब के, उसमें एक शख्स जो है ना वो एक रिपोर्टर है और उसने एक रिपोर्टिंग खतून साथ लेकर उन्होंने विजिट किया। कहते जी हमने 1 घंटे में ये 9,000 रुपये कमाया है। ऐसे ही हम एक कॉलोनी में गए तो ये एक उन्होंने हमें एक लिफाफा दिया है, उसमें से हमने उन्होंने खोला 5,000 रुपया उसमें से निकला, ऊपर लिखा हुआ ये ज़कात है, और 4,000 रुपया मुख्तलिफ लोगों ने दिए। तो जो जरूरतमंद हैं, जो मुस्तहकीन हैं, जो हकदारान हैं, उनको ज़कात जो है वो भी देनी चाहिए। तो इसके साथ साथ आज के प्रोग्राम में हमें इजाजत दीजिए। तो हमें रमजान की हकीकी रूह समझने और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मैं फिर यही गुजारिश करूंगा कि खुदारा अपनी जुबान को आप कंट्रोल करें। ये चुगली, ये गीबत, ये गिला, ये सब जब खत्म हो जाएंगे तो अल्लाह ताला भी हम पे कर्म कर देगा। तो आज के हमारे मेहमान खुसूसी हजरत अल्लाम जनाब हजरत मौलाना नईम रज़ा नूरी साहब का मैं मशकूर हूँ कि आपने हमें जो है वो रमज़ान मुबारक की बरकतों से माला माल फरमाया है। तो हमें सच्ची तौबा इखलास और अल्लाह ताला में इस्तकामत भी जो है वो नसीब फरमाए। दुआ फरमा दीजिएगा। इंशाल्लाह हजरत साहब की इजाजत के साथ आपके साथ जो है वो इंशाल्लाह रमजान में हम राब्ते में रहेंगे। जी हजूर दुआ फरमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अलैहि। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकुन्ना मिनल ख़ासिरीन। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार व अदखिलनल जन्नता मअल अबरार या अज़ीज़ या गफ़्फ़ार या रब्बल आलमीन या इलाहुल आलमीन। हम सबको रमज़ान मुबारक की रहमतों और बरकतों को समेटने की तौफीक अता फरमा। हर तरह की आसाइश, राहत और आराम नसीब फरमा। जितने भी मुखय्यर हज़रात हैं, बिलखुसूस दीवान शाहज़ेब साहिब, वो हमेशा ग़ुरबा का साथ देते हैं, गरीब परवर हैं। या अल्लाह जो भी वो खिदमत खलक करते हैं वो सारा सवाब जो है उनके वालिदैन की रूह को पेश करते हैं, मंजूर मकबूल फरमा। इसके अलावा जितने भी अहबाब जिनके वालिदैन दुनिया जहाँ से जा चुके, हमारी दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत उनको जन्नत फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। अल्लाह हम सब के घरों में रमजान मुबारक किस्म के रहमत और बरकत और नज़ूर फरमाए। हम सब के बच्चे बच्चियों की खैर फरमाए, दीन और दुनिया में कामयाबी अता फरमाए। हम झूठ, गीबत और दीगर जितने भी खराफात हैं इनसे बचने की तौफीक अता फरमाए। या इलाही हम सबको हमेशा नेकी करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका तवज्जहु इलैका बिरज़्क़िर रहमा या रसूलल्लाह इन्नी
کا توجہت بک الی ربی فی حیاتی ھذی لتغضی لهم وبشفیع فیھا، یا زمین شیطان کی شر پر عطا فرما، شریک کی شر پر عطا فرما، ظالم کے ظلم پر عطا فرما، ہر وہ کام کرا جس میں تیری رضا ہو، ہر اس کام سے بچا جس میں تیری رضا ہو، اور پی ایس اے ڈیجیٹل کے جتنے بھی احباب ہیں یا اللہ ان کو ہمیشہ شاد فرما، بھائی محمد احمد صاحب صاحب کے دل کی دعا کو پورا فرما، الہی انت مقصودنا ورضا کا مطلوبنا، آتینا محبت ذاتک و معرفت صفاتک، وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا محمد و آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا محمد رسول اللہ۔ دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے اس پروگرام کو اپنی فیس بک آئی ڈی سے شیئر کر دیجئے گا، اور اپنا فیڈ بیک جو ہے وہ بھی ضرور دیجیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان سوشل ایسوسی ایشن کے ذریعے تمام جو ہے پی ایس اے ڈیجیٹل جو ہے آپ کو ایسے پروگرام جو ہے وہ گاہے بگاہے آپ کی خدمت میں آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا رہے گا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ اپنے میزبان محمد احمد ساجد کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔